मेरी बीवी ने अचानक हर हफ्ता को लड़कियों की रातें शुरू कर दी। पहले तो मैंने उसके बारे में ज्यादा नहीं सोचा। वो अपने दोस्तों के साथ वक्त का मुस्तहिक था। लेकिन फिर छोटी छोटी बातों का मतलब होना छोड़ दिया। हर हफ्ता वो तैयार होने में 1 घंटा से ज्यादा वक्त गुजारती थी। नए कपड़े, महंगे परफ्यूम, परफेक्ट मेकअप। उसने हमारी अपनी डेट नाइट्स में डालने से कहीं ज्यादा कोशिश की। और जब भी मैंने पूछा कि वो किन दोस्तों से मिल रही है, तो उसका जवाब बदल गया। जेसिका नहीं, इंतजार करो, एशले भी आ रहा है। ओह, और शायद चलो, हो सकता है। तुम कैसे नहीं जानते कि लड़कियों की रात कौन जा रहा है? फिर भी मैंने अपने आंत में एहसास को नजरअंदाज किया। 1 हफ्ता की सुबह तक उसका फोन बजने लगा जब वो शावर में थी। मैं स्नूप करने की कोशिश नहीं कर रहा था, लेकिन पैगाम के पेशे नजारा ने स्क्रीन को रोशन कर दिया। आज रात आपसे मिलने का इंतजार नहीं कर सकता। कोई नाम नहीं, बस दिल है। मेरा पेट गिर गया। जब वो बाद में नीचे आई तो मैंने मामूल से काम लेने की कोशिश की, लेकिन मैं उसे घूरना नहीं रोक सका। वो मुस्कुराया और पूछा, अच्छा, क्या? मैंने जबरदस्ती मुस्कुराहट वापस की। कुछ नहीं। उस रात उसने वो सुर्ख लिबास पहना जो मैंने उसे हमारी सालगिरह के लिए खरीदा था। उसने जिस लिबास का दावा किया था वो बहुत फैंसी था। जब भी मैंने उसे पहनने के लिए कहा, लेकिन अचानक ये लड़कियों की रात के लिए बेहतरीन था। जाने से पहले उसने मेरे गाल को चूमा और कहा, बस मेरे इंतजार में मत रहना। फिर वो दरवाजे से बाहर निकल गया। दूसरा वो गायब हो गया। मैंने अपनी चाबियां पकड़ ली। मैंने शहर के दरमियान ट्रैफिक के जरिए दूर से उसका पीछा किया। उसके हर मोड़ के साथ मेरा दिल जोर से धड़कता था। आखिरकार वो एक आला दर्जे की छत वाले रेस्तोरां की पार्किंग में चली गई। यकीनी तौर पर एक आरामदेह लड़की की रात के लिए जगह की किस्म नहीं है। मैंने सड़क के पार गाड़ी खड़ी की और गौर से देखा, और फिर मैंने उसे देखा। काले सूट में एक लंबी आदमी उसकी तरफ बढ़ा। वो दूसरी बार उसे देखकर मुस्कुराया और मेरी बीवी वापस मुस्कुरा दी। दोस्ताना मुस्कुराहट नहीं, जिस तरह की मुस्कुराहट वो मुझे देती थी। फिर उसने अंदर झुककर उसके गाल पर बोसा दिया। मैंने बीमार महसूस किया। मैं वही सड़क के पार घुसना चाहता था, लेकिन उसके बजाय मैं छुपा रहा। मैंने उन्हें एक साथ रेस्तोरां में दाखिल होते देखा। अगले घंटे तक मैं अपनी गाड़ी में बैठा एक अहमक की तरह इमारत को घूरता रहा। हर खौफनाक ख्याल मेरे सर से गुजरा। ये कब से हो रहा था? क्या वो पूरे वक्त धोखा दे रही थी? क्या हमारी शादी हो चुकी थी? आखिर में मैं उसे मजीद नहीं ले सकता था। मैं रेस्तोरां के अंदर चला गया। मेजबान ने पूछा कि क्या मेरे पास बुकिंग है। मैंने उसे नजरअंदाज किया और छत को स्कैन किया। फिर मैंने देखा कि मेरी बीवी उस शख्स के साथ एक कोने की मेज पर बैठी है, हंस रही है, मुस्कुरा रही है, ऐसे खुश है जैसे मेरा वजूद ही नहीं था। मेरा सीना गुस्से से जल गया। मैं उनकी तरफ चलने लगा, लेकिन उससे पहले कि मैं मेज पर पहुंचूं, किसी चीज ने मुझे रोक लिया। इसके आसपास का आदमी अजीब सा मानूस लग रहा था। फिर अचानक मैंने उसे पहचान लिया। ये उसका कजन डैनियल था। कजन जो बरसों पहले कैलिफोर्निया चला गया था। मैं जम गया। इससे पहले कि मैं कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करता, मेरी बीवी ने ऊपर देखा और मुझे वहीं खड़ा देखा। इसकी मुस्कुराहट फौरन गायब हो गई। रुको, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने मुकम्मल तौर पर बेवकूफ महसूस किया। लेकिन फिर मुझे एक और ख्याल आया कि क्या ये वाकई उसका कजन था? लड़की की रात के बारे में झूठ क्यों? सारी राजदारी क्यों? तभी दानियाल अजीब से खड़ा हुआ
اور کہا، میرا خیال ہے مجھے جانا چاہیے۔ وہ ہمیں اکیلا چھوڑ کر جلدی سے چلا گیا۔ میں اپنی بیوی کے پاس بیٹھ گیا۔ ہم دونوں میں سے کوئی بھی چند سیکنڈ تک نہیں بولا۔ پھر میں نے خاموشی سے پوچھا، کیوں؟ تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ اس کی آنکھیں فوراً آنسوؤں سے بھر گئی اور اس نے مجھے اور بھی گھبرا دیا، کیونکہ اب میں جانتا تھا کہ یہ صرف رات کے کھانے کے بارے میں نہیں تھا۔ آخر میں اس نے سرگوشی کی، میں نہیں جانتی تھی کہ آپ کو کیسے بتاؤں۔ میرا پیٹ پھر سخت ہو گیا۔ بتاؤ کیا؟ اس نے میز پر لرزتے ہاتھوں کو دیکھا۔ پھر اس نے وہ الفاظ کہے جو میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ میں ڈینیل سے ملا تھا کیونکہ میں تمہیں چھوڑنے کا سوچ رہا تھا۔ میرا دل رک گیا۔ ایسا لگا جیسے پورا ریستوراں میرے آس پاس غائب ہو گیا ہو۔ کیا؟ آنسو اس کے چہرے پر گر گئے۔ میں دھوکہ نہیں دے رہا تھا۔ پھر کیوں جا رہے ہو؟ جواب دینے سے پہلے وہ کافی دیر تک میری طرف دیکھتی رہی، کیونکہ تم نے مجھ سے بہت پہلے پیار کرنا چھوڑ دیا تھا کہ دھوکہ دہی سے کہیں زیادہ سخت مارا جا سکتا ہے۔ میں اپنے دفاع کے لیے بحث کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ گہرائی میں جانتی تھی کہ وہ صحیح تھی۔ 2 سال تک میری زندگی کام، طویل اوقات، دیر رات، مسلسل تناؤ کے گرد گھومتی رہی۔ میں نے اسے دیکھنا چھوڑ دیا، سننا چھوڑ دیا، کوشش کرنا چھوڑ دی۔ صرف ایک بار جب ہم نے واقعی بات کی وہ بلوں یا گروسری کے بارے میں تھی، اور کسی نہ کسی طرح مجھے کبھی احساس نہیں ہوا کہ وہ کتنی تنہا ہو جائے گی۔ اس نے وضاحت کی کہ ڈینیل قریبی اپارٹمنٹس کو دیکھنے میں اس کی مدد کر رہا تھا، اس لیے وہ چھپ کر ملاقاتیں کرتے رہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ مجھے ٹوٹے بغیر کیسے بتائے۔ پھر اس نے میری طرف دیکھا اور خاموشی سے کہا، میں امید کرتی رہی کہ آپ محسوس کریں گے کہ کچھ غلط تھا اس سے پہلے کہ یہ اتنا آگے بڑھ جائے۔ اس جملے نے مجھے تباہ کر دیا، کیونکہ وہ صحیح تھی۔ ہر طرف آثار تھے، رات کے کھانے میں خاموشی، جعلی مسکراہٹیں، ہمارے درمیان بڑھتی ہوئی دوری، اور میں نے ان سب کو نظر انداز کر دیا۔ اس رات ہم مکمل خاموشی کے ساتھ گھر چلے گئے۔ ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ آگے کیا ہوا۔ اگلے ہفتے تک چیزیں ناقابل برداشت محسوس ہوئیں۔ ہم بمشکل بولے، لیکن ایک رات میں نے اسے پچھلے پورچ پر اکیلی بیٹھی خاموشی سے روتے ہوئے پایا، اور سالوں میں پہلی بار میں اس کے پاس بیٹھا اور حقیقت میں سنتا رہا۔ واقعی میں ہر چیز کے بارے میں گھنٹوں سنتا تھا، اس کی تنہائی، اس کے درد، وہ راتیں جب میں کام پر دیر سے رہتا تھا، اور پہلی بار میں نے اپنی ناکامیوں کا اعتراف بھی کیا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اپنی ملازمت کھونے سے خوفزدہ ہوں، مالی طور پر ناکام ہونے سے خوفزدہ ہوں، لہٰذا میں نے اپنے آپ کو کام میں دفن کر دیا اور اس سمیت ہر چیز کو نظر انداز کر دیا۔ اس گفتگو نے ہمارے درمیان کچھ بدل دیا، فوری طور پر نہیں، جادوئی طور پر نہیں، لیکن آہستہ آہستہ۔ ہم نے تھراپی میں جانا شروع کیا، دوبارہ ایک ساتھ رات کا کھانا کھانا شروع کر دیا، روم میٹ کے بجائے پارٹنرز کی طرح کام کرنا شروع کر دیا، اور 6 ماہ بعد ہم ایک ساتھ اسی چھت والے ریستوراں میں واپس آئے۔ اس بار کوئی جھوٹ، کوئی راز نہیں۔ جب ہم وہاں بیٹھے شہر کی روشنیوں کو دیکھ رہے تھے، میری بیوی نے میرا ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر خاموشی سے کہا، مجھے خوشی ہے کہ آپ نے اس رات میرا پیچھا کیا، کیونکہ بعض اوقات سچائی شادی کو تباہ نہیں کرتی، کبھی کبھی یہ واحد چیز ہے جو اسے بچا سکتی ہے۔